अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 61 हिजरी 10 मुहर्रम को जब हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु का सर मुबारक करबला के मैदान में जब सजदे की हालत में काटा गया तो अचानक से अंधेरा छा गया। पूरी करबला की मैदान में एक सन्नाटा सा छा गया। सूरज को ग्रहण लग गया, आसमान सुर्ख हो गया, बैतुल मुक़द्दस की ज़मीन से खून निकलने लगा, खाना काबा हिलने लगा था। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक सुर्ख हो गई थी। ये देखकर यजीद की फ़ौज भी कांपने लगी थी। आज के इस वीडियो में मैं आपको हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक ऐसी जिंदा करामत के बारे में बताने वाली हूँ। आपको एक ऐसे मुबारक पत्थर के बारे में बताने वाली हूँ जिसके ऊपर हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कटा सर मुबारक रखा गया था और उस पत्थर से हर साल 10 मुहर्रम के दिन खून बहने लगता है और ये पत्थर 10 मुहर्रम के दिन खून से पूरा सुर्ख हो जाता है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये जिंदा करामत है जिसको देखकर आज भी लोग हैरान हो रहे हैं। इस वीडियो में हम इस पत्थर की पूरी जानकारी देने वाले हैं। अगर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सच्ची मोहब्बत है तो इस वीडियो के कमेंट में या हुसैन लिखकर वीडियो को शेयर भी कर दें और साथ में वीडियो को लाइक कर दें ताकि और लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की फजीलत और मर्तबे का अंदाज़ा हम क्या लगाएंगे जिनके बारे में खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मैं हुसैन से हूँ और हुसैन मुझसे है। जिसने हुसैन से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की। आपने खुद इरशाद फरमाया, हसन और हुसैन दुनिया के दो फूल हैं मगर अफसोस आपके फूलों को यजीद ने 10 मुहर्रम के दिन करबला के मैदान में निहायत और बेदर्दी और जुल्म सितम के साथ 3 दिनों तक भूखा प्यासा रखकर शहीद कर दिया। नाजरीन, 685 का साल वही साल है जब 61 हिजरी को करबला का ये वाक़या हुआ था जिसमें हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत हुई। इस बात का जिक्र हदीस में है, आशुरा के दिन आसमान भी खूब रोया था और उस दिन आसमान से खून की भी बारिश हुई थी। तारीख ने लिखा, इस दिन बैतुल मुक़द्दस में जिस भी पत्थर को उठाया जाता था तो उसके नीचे से खून निकलने लगता था। तारीख हलब में जाफर बिन सुलेमान लिखते हैं, इस दिन खून की बरसात ही इस तरह हुई थी कि उसका असर मुद्दतों तक हमारी घरों की दीवारों और दरवाज़ों पर देखा गया था। हर चीज़ खून से सौंध गई थी। उस वक्त खून की बारिश बसरा, कूफा, सीरिया और खुरासान में भी पहुंची और हमें यकीन हो गया था कि अल्लाह का अजाब नाजिल हो चुका है। जब हज़रत ज़ैनब को यजीदों के महल में कैदी बनाकर ले जाया गया तब हज़रत ज़ैनब ने एक खुतबा भी दिया था जिसके आखिर में हज़रत ज़ैनब ने कहा था, ऐ ज़ालिमों, ताज्जुब ना करना अगर हमारी मुसीबत पर आसमान से खून बरसने लगे, अगर नदी नाले खून से भर जाएं तो तुम ताज्जुब ना करना। जब हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सर मुबारक नेज़े पर आया तो आपका कटा हुआ सर भी अल्लाह की हम्दो सना करने लगा, कुरान पाक की तिलावत करने लगा। उसके बाद जालिमों ने आपके कटे सर को नेज़े पर रखकर कूफा की तरफ ले गए क्योंकि यजीद का हुक्म था, सरे हुसैन को काट कर मेरे महल में लाओ। शाम के शहर हलब में एक जगह है जो मसादी नुक्ता के नाम से मशहूर है। ये वही जगह है जिसमें एक राहिब की दरख्वास्त पर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कटा सर एक रात के लिए इसमें रखा गया था। उस खानगाह में वो जगह है जहाँ पर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कटा सर मुबारक रखा गया था। इसके पास में संगमरमर का पत्थर भी लगा हुआ है। जब यजीद की फौज हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सर नेज़े पर रखकर और इमाम हुसैन की बहन बेटियों को कैद करके कूफा से दमिश्क ले जा रहे थे तो उसने हलब में क़याम किया था। यहाँ पर एक राहिब के दरख्वास्त पर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कटा हुआ सर एक रात के लिए रखा गया था। नाजरीन,
اس مقام پر اسلام سے پہلے ایک خانگاہ تھا۔ اس خانگاہ کے مالک کو جب یہ معلوم ہوا یہاں پر ایک قافلہ رکا ہوا ہے، انہوں نے اللہ کے رسول کے خاندان کے زیادہ تر مردوں کو شہید کر دیا ہے، اور جو زندہ بچے ہیں ان کو قیدی بنا لیا ہے، اور ان کو یہ لوگ یزید کے محل کی طرف لے جا رہے ہیں۔ تو یہ سن کر راہب اس قافلے کے پاس پہنچا اور یزید کے فوج کے کمانڈر کو کچھ پیسے اور سونا دے کر امام حسین کا کٹا ہوا سر مبارک اپنے ساتھ اپنے خانگاہ میں لے گیا، اور حضرت امام حسین کے سر مبارک کو ایک پتھر پر رکھ دیا۔ اس وقت وہ پتھر امام حسین کے خون سے سرخ ہو گیا تھا۔ اس کے بعد زمانہ یوں ہی چلتا رہا، ایک کے بعد ایک راہب آتا رہا، مگر وہ پتھر جس میں امام حسین کی سرخی لگی تھی وہ پتھر ویسا کا ویسا ہی موجود تھا۔ اس کے بعد وہ مبارک پتھر 335 ہجری تک اس خانگاہ میں ویسے ہی رکھا رہا۔ پھر 335 میں ایک بادشاہ تھا جس کا نام تھا ہمدانی۔ اس نے حلب پر حملہ کر دیا اور اس کو فتح کر لیا اور اس شہر پر اپنا قبضہ جما لیا، یعنی کہ اس شہر پر اپنی حکومت قائم کر لی۔ مگر وہ بادشاہ بھی برابر اس پتھر کی زیارت کو جاتا رہا، اور یہی نہیں، بادشاہ کو اس مبارک پتھر سے اتنا زیادہ لگاؤ ہو گیا تھا، اس نے یہاں پر ایک شاندار عمارت بھی تعمیر کروا دی۔ اس کے بعد ہی یہ جگہ مشادین اکتا کے نام سے جاننے لگی، مشہور ہو گئی۔ اس کے بعد سن 345 میں ایک اور بادشاہ تھا جس کا نام عثمانی تھا۔ اس نے اس شہر پر حملہ کر دیا اور اس پر اپنا قبضہ جما لیا، مگر یہ بادشاہ اتنا ظالم تھا، اس نے لوگوں کو اس مبارک پتھر کی زیارت کرنے سے روک دیا، اور اس عمارت کو جس میں یہ مبارک پتھر رکھا ہوا تھا اس نے اسے اپنے ہتھیاروں کا ایک گودام بنا لیا۔ اس کے بعد اللہ کی شان دیکھیں اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی کرامت دیکھیں۔ کچھ دنوں کے بعد میں یعنی کہ 20 محرم 347 ہجری کو اچانک سے اس عمارت میں ایک زوردار دھماکہ ہوا جس سے یہ عمارت پوری طرح سے جل کر خاک ہو گئی، مگر یہ تاریخی پتھر بالکل محفوظ رہا، یعنی کہ اس مبارک پتھر کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ اس کے بعد لوگ اس پتھر کو اٹھا کر مسجد زکریا میں لے گئے جو کہ حلب میں ہی موجود ہے، مگر پھر کچھ دنوں بعد اس پتھر کو واپس اسی عبادت گاہ میں پہنچا دیا گیا جہاں پر یہ پتھر شروع میں رکھا ہوا تھا۔ اس طرح سے یہ پتھر اپنی جگہ پر واپس آ گیا۔ اس کے بعد 1380 میں ایک جعفری اسلامک سوسائٹی میں اس عمارت کو اس کے پرانے انداز میں پھر سے تعمیر کروا دیا جو آج تک قائم ہے، اور آج بھی یہ مبارک پتھر اسی عمارت میں رکھا گیا ہے۔ اس مبارک پتھر کی خاص بات یہ ہے، آج بھی اس پتھر سے محرم کے دن 1 سے لے کر 10 محرم تک خون نکلتا ہے اور پتھر خون سے سرخ ہو جاتا ہے۔ ان دنوں میں اس پتھر کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے جیسے اس پتھر کو کوئی گہرا زخم لگا ہو، خون کے قطرے اس سے نکلتے رہتے ہیں۔ یہ حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی زندہ کرامت ہے۔ اتنے سالوں کے بعد بھی جب محرم کا مہینہ آتا ہے اور جب محرم کی 10 تاریخ آتی ہے تو اس پتھر سے خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے اور یہ مبارک پتھر خون سے سرخ ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی قربانیوں کی وجہ سے ہی آج ہمارا دین اسلام آج تک قائم ہے اور تا قیامت تک قائم رہے گا۔ اگر امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اپنے نانا کا دین بچانے کے لیے اپنا سب کچھ قربان نہ کرتے تو دنیا میں اسلام کا نام لینے والا کوئی بھی نہ ہوتا۔ یہی وجہ ہے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا مرتبہ بہت زیادہ بلند ہے۔ خود رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ جس نے حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جو حسین کا نہیں وہ ہمارا نہیں۔ اگر آپ کو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے سچی محبت ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔